बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, यूं ही हंसते मुस्कुराते रहें। आज की हमारी वीडियो जो है ये पार्ट 2 यानी जिसे हम सेकंड ईयर कहते हैं और पंजाब बोर्ड के तहत हम बना रहे हैं। यानी पंजाब के तमाम बोर्ड्स के जो सेकंड ईयर का निसाब और उसका पैटर्न है, आज की वीडियो में हम उसे डिस्कस करेंगे। पिछली जो हमारी वीडियो थी वो पार्ट 1 के सिलेबस और पैटर्न पर मुश्तमिल थी। अगर फर्स्ट ईयर के कुछ स्टूडेंट हैं तो मैं इसका लिंक नीचे दे देता हूँ, आप उससे देख सकते हैं। हमारी इस वीडियो को आप harfroshni.com वेबसाइट पे जब आप जाएंगे तो वहाँ से इसका ऑडियो लिंक भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, ताकि अगर आप सिर्फ हैंड फ्री कानों में लगा के उसको सुनना चाहें तो वो भी आपके लिए फ़ायदा मंद होगा। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर दीजिए। हमारा चैनल एजुकेशनल चैनल है, ताकि आने वाला जो लेक्चर है वो हर वक्त आप तक पहुंच सके। इसी तरह harfroshni.com उस वेबसाइट पर जाइए। आपके तालीम के हवाले से बहुत बेशुमार वहाँ मवाद पड़ा है, उम्मीद है वो आपके लिए बहुत फ़ायदा मंद साबित होगा। तो आते हैं आज के असल मौजू की जानिब, और हमारा आज का मौजू है मेरे अज़ीज़ तलबा और तालिबात, सेकेंड ईयर का जो सलेबस है और उसका जो पैटर्न है, आज हम उसे डिस्कस करेंगे। जी, हमारा जो सेकेंड ईयर का पर्चा होता है, जो आपको एनुअल पेपर इंशाल्लाह आएगा, उसका पहला हिस्सा सवाल नंबर 1 जो होता है उसे हम हिस्सा मारूज़ी कहते हैं। हिस्सा मारूज़ी 20 नंबरों पर मुश्तमिल होता है और इसमें तमाम के तमाम MCQs या जिसे आप कसीर इंतखाबी सवालात कहते हैं। एक सवाल आपको दिया जाएगा और आगे उसके 4 ऑप्शन दिए जाएंगे। आपने उनमें से जो दुरुस्त सवाल का जवाब होगा उसका इंतखाब करके अलग से जो आपको OMR शीट दी गई होगी, आपने उसको फिल कर देना है, तो आपको इंशाल्लाह उसका 1 नंबर मिल जाएगा। ठीक है, तो आपका जो हिस्सा मारूज़ी है वो 20 नंबरों पर मुश्तमिल होता है, और उन 20 नंबरों की तकसीम क्या होती है मैं आपको बता देता हूँ। पहले जो 5 MCQs आपको आते हैं, कसीर इंतखाबी सवालात आते हैं, वो आते हैं आपके निसाबी सवालात, यानी जो आपके टेक्स्ट बुक बोर्ड की किताब है सेकेंड ईयर की, उसके जो नसरी असबाक हैं उनमें से आपके 5 MCQs बनेंगे। तो आपने उन 5 के दुरुस्त जवाब तलाश करके OMR शीट के खानों को फिल करना है। दूसरा हिस्सा जो होता है वो हरूफ का सही इस्तेमाल और जुमलों की दुरुस्ती, ये भी 5 नंबर का होता है। यानी जुमला है जूं जूं तू तू, जूं जूं ऊपर चढ़ते गए तू तू सर्दी बढ़ती गई, इसका दुरुस्त जो इस्तेमाल होगा वो आपने उसका इंतखाब करना है। इसी तरह ये 5 नंबर का हुआ, अभी तक हमारे नंबर हो गए 10। तीसरा इसका हिस्सा है रमूज़ो औकाफ। ठीक है, यानी कहाँ वक्फा है, कहाँ आपने ठहरना है, कहाँ ज़्यादा ठहरना है, वो आपके रमूज़ो औकाफ हैं। वक्फे की जानिब इशारा होता है, तो वो भी 5 नंबर का है। ये 15 नंबर हो गए। रमूज़ो औकाफ और इन तमाम चीज़ों पे अलग से मैंने वीडियो बना रखी है, आप उसको ज़रूर देखिएगा। हमारे रमूज़ो औकाफ सेकेंड ईयर में काफ़ी ज़्यादा है, यानी उसमें जो है वो सक्ता है, वक्फ़ा है, राब्ता है, ख़त्मा है, ख़त या लकीर है, सवालिया है, फ़जाइया, नदाइया, तो उसको हमने बड़ी डिटेल के साथ अलग से डिस्कस किया हुआ है। 5 नंबर इसके होंगे। और आखिरी 5 नंबर होते हैं इमदादी अफ़ाल के, जो दिखने में तलबा को बहुत मुश्किल नज़र आते हैं, लेकिन समझ में आ जाएं तो यूँ आपको वो समझ में आ जाएंगे। तो इस तरह ये मिला के हमारे 20 नंबर मुकम्मल होते हैं मारूज़ी के। 5 नंबर निसाबी सवालात, 5 नंबर हरूफ का सही इस्तेमाल, 5 नंबर रमूज़ो औकाफ और 5 नंबर इमदादी अफ़ाल। तो ये आपके 20 नंबर मुकम्मल हो गए, ऐसे हम हिस्सा मारूज़ी कहते हैं। इसके बाद हम चलते हैं हिस्सा इंशाइया की जानिब। हिस्सा इंशाइया जो होता है वो 80 नंबरों पर मुश्तमिल होता है। मारूज़ी के बाद
جو پہلا حصہ انشائیہ میں آتا ہے وہ حصہ شاعری سے متعلقہ ہوتا ہے. یعنی پہلا سوال نظم سے آتا ہے، دوسرا سوال غزل سے آتا ہے. یاد رکھیے گا فیڈرل بورڈ کی طرح یہاں مختلف نظموں سے اشعار نہیں آتے، مختلف غزلوں سے شعر نہیں آتے، بلکہ ایک ہی غزل سے شعر دیا جائے گا، ایک ہی نظم سے آپ کو اشعار آئیں گے. تو آئیے چلتے ہیں کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے اور اس کا پیٹرن کیا ہے. نظم کے شعر کی جو تشریح آتی ہے وہ کچھ اس طرح ہوتی ہے کہ آپ کو دیا جاتا ہے سوال کہ دیے گئے اشعار کی تشریح کیجیے، نظم کا نام اور شاعر کا نام بھی لکھیں. 1 نمبر شاعر کے نام کا ہے، 1 نمبر نظم کے نام کا ہے اور 8 نمبر نظم کے اشعار کی تشریح کے ہیں. یوں یہ 10 نمبر کا سوال بنتا ہے. اس کے بعد حصہ غزل ہے. 3 اشعار آپ کو آتے ہیں اور ان تینوں اشعار کی آپ نے تشریح کرنی ہوتی ہے اور 1 نمبر اس غزل کے شاعر کے نام کا ہوتا ہے. تو 3 نمبر ہر شعر کا اور 1 نمبر شاعر کے نام کا. ٹھیک ہے، یوں 9 نمبر کی تشریح ہوئی اور 1 نمبر کا شاعر کا نام ہوا. اور غزل کی تشریح آپ نے یاد رکھیے گا الگ الگ کرنی. کیا ہے اس کا پہلا سوال ہوتا ہے کہ دیے گئے اقتباس کی تشریح کیجیے، سیاق و سباق اور حوالہ متن بھی لکھیے. یہ آپ کا 15 نمبر کا سوال ہوتا ہے. 2 نمبر حوالہ متن کے ہیں. حوالہ متن میں کیا ہوتا ہے؟ مصنف کا نام اور سبق کا نام. 3 نمبر سیاق و سباق کے ہیں، یعنی اس پیراگراف سے جو کچھ پہلے بیان ہوا، جو اس کے بعد میں بیان ہوا، اس کو ہم کہتے ہیں سیاق و سباق. تو آپ نے سیاق و سباق یاد رکھیے گا 15-16 لائنوں سے زیادہ نہیں لکھنا اور 6 لائنوں سے کم نہیں لکھنا. یعنی 10-11-12 لائنوں کا بہترین سیاق و سباق ہوتا ہے. 3 نمبر کا یہ ہوا اور 10 نمبر کی آپ کی اس نثر پارے کی تشریح ہوتی ہے. 2 پیراگراف آپ کو دیے جاتے ہیں، 1 پیراگراف کی آپ نے تشریح کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ کا سوال آتا ہے کہ دیے گئے سبق کا خلاصہ لکھیں اور مصنف کا نام بھی لکھیں. 1 نمبر مصنف کے نام کا ہے، 9 نمبر کا خلاصہ ہوتا ہے. تھوڑی سی آسانی ہے آپ کے لیے، 2 خلاصے آپ کو دیے جاتے ہیں، اس میں سے 1 خلاصہ آپ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ کے پاس انتخاب کی گنجائش ہوتی ہے. اس کے بعد سوال ہوتا ہے کہ آپ کو نظم کا خلاصہ لکھنے کو کہا جاتا ہے کہ کسی بھی نظم کا خلاصہ دیا جاتا ہے وہ آپ نے لکھنا ہوتا ہے. یہ 5 نمبر کا ہوتا ہے. اور یاد رکھیے گا کہ ایک ہی نظم کا خلاصہ آنا ہے اور آپ نے اسی کا خلاصہ لکھنا ہے. یہاں آپ کو انتخاب کی گنجائش نہیں ہوگی. اور دوسرا یہ کہ اسٹوڈنٹس ایک بہت بڑی غلطی کرتے ہیں کہ نظم کا جو خلاصہ ہے وہ 2-1.5 صفحے پہ مشتمل کر دیتے ہیں. ایسا قطعی طور پہ نہ کیجیے گا. خلاصہ 5-6 یا 7 لائنوں پہ مشتمل ہوتا ہے، اس سے زیادہ اس سے طویل نہ کیجیے. اس کے بعد آپ کا سوال آتا ہے خط یا آپ بیتی. آپ نے خط بھی کرنے ہیں، آپ بیتی بھی کرنی ہے. دونوں میں سے ایک سوال آپ کو آئے گا، یا خط آئے گا یا آپ بیتی آئے گی. ٹھیک ہے، لیکن زیادہ تر عموماً پچھلی پریکٹس یہی رہی ہے کہ خط زیادہ سوال کے طور پہ دیا جاتا ہے. تو آپ نے خط کو زیادہ اچھے طریقے سے کرنا ہے. یہ 10 نمبر کا سوال ہوتا ہے. اس کے بعد آخری آپ کا جو سوال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ دیے گئے عنوانات میں سے کسی ایک موضوع پہ مضمون لکھیں. یعنی 3 عنوانات آپ کو دیے جائیں گے، جو آپ کو ان میں سے سب سے بہتر بہت اچھا مضمون آتا ہے آپ نے وہ لکھنا ہے. یہ 20 نمبر کا ہوتا ہے. تو یوں 80 نمبر کا آپ کا انشائیہ ہوا، 20 نمبر کی آپ کی معروضی ہوئی. یہ تھا آپ کا سیکنڈ پارٹ کا یا سیکنڈ ایئر کا سلیبس اور اس کا پیٹرن. امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر پھر بھی کہیں آپ کو کوئی الجھن ہو تو آپ کامنٹ میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ آپ سب کے سوالات کے جواب دوں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.